अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया अवान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। सिक्योरिटी फोर्सेस का शिमाली वजीरिस्तान के इलाके बोया में खुफिया इत्तला पर ऑपरेशन। फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्द फोर्सेस पर हमलों और मासूम शहरियों के कत्ल में मुलव्वस थे। दहशतगर्दों की फायरिंग से 5 जवान शहीद हुए। शहदा में कैप्टन अब्दुल वली, नायब सूबेदार नवाज, हवालदार गुलाम अली। शहदा में लांस नाइक इलियास और सिपाही जफरुल्लाह शामिल हैं। ISPR ने कहा कि जवानों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। फोर्सेस का शिमाली वजीरिस्तान के इलाके मीर अली में भी ऑपरेशन। दहशतगर्द कमांडर तुफैल मारा गया। असलहा और गोला बारूद बरामद। दहशतगर्द तुफैल देसी साख्ता बमों की तैयारी और मासूम शहरियों के कत्ल में भी मुलव्वस था। सीनियर क़यादत पर हत्तक आमेज़ और इंतहाई गैर ज़रूरी बयान पर पाक आर्मी में शदीद गम और गुस्सा है। पाक फ़ौज की क़यादत को सियासत में मुलव्वस करने की कोशिश मुल्की मफाद में नहीं। ISPR का इमरान खान के फैसलाबाद में पाक फ़ौज से मुताल्लिक़ बयान पर शदीद रद्द-ए-अमल। कहा, पाक फ़ौज कौम की सिक्योरिटी और हिफाजत के लिए हर रोज़ जानें कुर्बान कर रही है। ऐसे वक्त में पाक फ़ौज की सीनियर क़यादत को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश इंतहाई अफसोसनाक है। आइन में आर्मी चीफ की तैनाती का वाज़ेह तरीक़ाकार मौजूद है। पाक फ़ौज की सीनियर लीडरशिप की अस्करी खिदमात शानदार और बेदाग हैं। सीनियर लीडरशिप की अहलियत हुब्बुल वतनी दहाइयों पर मुहित है। मुसल्लह अफ़वाज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन की बालादस्ती के अज़्म पर कायम है। पाक फ़ौज मेरिट पर यकीन रखती है। मेरिट की बात की जाए तो उसे बेहतरीन इदारा कहा जाता है। पाक फ़ौज सिर्फ बेहतरीन को फ़रोग़ देती है। पाक फ़ौज में जानिबदारी का कोई तस्वुर नहीं। सिपाही का बेटा आर्मी चीफ हो सकता है और जनरल का बेटा भी मुंतखब नहीं हो सकता। पाक फ़ौज एक हकीकी कौमी फ़ौज है जहां रंग व नस्ल या कबीले की गुंजाइश नहीं। एक कोर्स से सिर्फ 1 और 2 अफसरान लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर पहुंचते हैं जो सख्त तरीन ट्रेनिंग, स्क्रीनिंग और क्लियरेंस से गुजरते हैं। फ़ौज इनफरादी तरजीहात के बजाय आईन पाकिस्तान की पाबंद है। आर्मी चीफ पाकिस्तान और पाक फ़ौज के हैं, उसे चंद लोगों या पार्टी से जोड़ना बदकिस्मती है। फ़ौज का हर फर्द मुहिब वतन है। किसी की हुब्बुल वतनी पर शक नहीं किया जा सकता। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं, IMF का मुआहिदा मुल्की मफाद में है। मुआशी बहरान में कमी आएगी तो दीगर मुल्कों का पाकिस्तान पर एतमाद बढ़ेगा। इमरान खान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से राब्ते में हूँ। सियासी कशीदगी कम करने के लिए किरदार अदा कर रहा हूँ। काबिल फ़ख्र दिन नाकाबिल फरामोश शहदा को खिराज अक़ीदत पेश करने का मौका। बहादुर सपूतों को खिराज तहसीन पेश करने का दिन। मुल्क भर में यौम दिफा मिली जोश और जज्बे से आज मनाया जाएगा। आज ही के दिन 1965 में पाक फ़ौज के बहादुर जवानों ने मक्कार दुश्मन की तमाम तर चालों को नाकाम बनाया। बुज़दिल दुश्मनों को अर्ज़ पाक की तरफ मैली आंख से देखने पर सबक सिखाया। शुजाअत, ईसार और बहादुरी की लाजवाल दास्तान रकम करने वालों को कौम का सलाम। मादरे वतन के दिफा के लिए लहू का आखिरी कतरा बहाने वाले शहदा को। इदारों को बदनाम करने के लिए इमरान नियाज़ी की नफरत अंगेज बातें नई सतहों को छू रही हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कड़ी तनकीद। कहा, इमरान नियाज़ी का मज़मूम एजेंडा वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान को तबाह और कमज़ोर करना है। अब वो मुसल्लह अफ़वाज और उसकी क़यादत के खिलाफ बराह रास्त कीचड़ उछालने और जहरीले इल्ज़ामात लगा रहे हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो की भी मज़म्मत। कहा, इमरान खान कमांडर्स की हुब्बुल वतनी पर सवाल उठाने से बाज रहें। मुहिब वतन क़ुव्वतें इमरान खान को मज़मूम अज़ाइम में कामयाब नहीं होने देंगी। पूरा मुल्क अपनी अफ़वाज के साथ है। क्या सियासी क़यादत ऐसी होती है? क्या गेम ऑफ थ्रोन्स के लिए मुल्क को दाव पर लगाया जाए? जिस किस्म की चीज़ें हो रही हैं इस पर अदालत से किसी किस्म के रिलीफ की तवक्को न रखें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इमरान खान की लाइव तकरीर पर पाबंदी के खिलाफ केस में रिमार्क्स। दरख्वास्त निमटा दी। कहा कि गैर जिम्मेदाराना बयान से दुनिया को क्या पैगाम दिया जा रहा है, क्यों आइनी इदारों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। हर कोई आइन के मातहत है, हर किसी को आइन का ख्याल रखना चाहिए। इसी तरह गैर जिम्मेदाराना बयानात देंगे तो पाबंदी कैसे नहीं होगी, इसके नताइज भी होंगे। पैमरा ने कानून के मुताबिक काम करना है, अदालत मुदाखलत नहीं करेगी।
زرداری زیادہ دیر نہیں، اب تمہارا وقت آنے والا ہے۔ عمران خان کی سکھر کے ریلیف کیمپ سے للکار، کہا سندھ کے ہر ضلع میں جاؤں گا، نوجوانوں تیار ہو جاؤ، آپ میری ٹیم اور میں آپ کا کپتان بنوں گا، ڈاکو زرداری کو شکست دیں گے۔ اندرون سندھ غربت کی بڑی وجہ آصف علی زرداری اور اس کے مافیاز ہیں۔ سابق وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کے مسائل سنے، ان کے ساتھ کھانا بھی کھایا، کہا ٹیلیتون سے جو پیسہ جمع کیا اس میں سے 1 ارب سندھ پر لگے گا۔ تحریک انصاف آج پشاور میں عوامی طاقت کا مظاہرہ کرے گی۔ رنگ روڈ پر جلسے کی تیاریاں جاری، چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان خطاب کریں گے۔ عمران خان کی پشاور والوں کو جلسے میں بھرپور شرکت کی دعوت۔ ویڈیو پیغام میں کہا کہ آج آپ سے اہم باتیں کروں گا۔ عمران خان کے خلاف لمبی کارروائیاں ہونے والی ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں تحریک انصاف جلد جائیداد کی طرح بٹے گی۔ عمران خان عدم اعتماد کے بعد مسلسل مسلح افواج پر تنقید کر رہے ہیں۔ کسی کو فوجی قیادت پر تحفظ کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ پاکستان کی افواج کا کام صرف وطن اور سرحدوں کا دفاع ہے۔ سیاستدان سیاسی جنگ سیاسی میدان میں ہی لڑیں۔ احسن اقبال بولے اداروں کو دھمکیاں وہی دے سکتا ہے جس کے سینے میں پتھر کا دل ہو۔ وقت آ گیا ہے کہ عمران خان سے حساب لیا جائے۔ حکومتی اتحاد کی افواج پاکستان اور قیادت کو متنازع بنانے کی شدید مذمت۔ مشترکہ اعلامیے میں کہا انتقام میں ڈوبا عمران خان قومی اداروں اور عوام سے لڑ رہا ہے، سازشیوں سے آئین اور قانون کے مطابق نمٹیں گے۔ عمران خان کو منظر سے ہٹائیں پھر اسلام آباد سے نکل کر دکھائیں۔ فواد چودھری کا خواجہ آصف کو چیلنج، کہا کہ عمران خان کو کسی کا باپ بھی نااہل نہیں کر سکتا۔ یہ لوگ درجہ حرارت کم کرنے کے بجائے بڑھا رہے ہیں، راگ الاپ رہے ہیں کہ عمران خان سیکیورٹی رسک ہو گیا ہے، اسے کسی طریقے سے نااہل کریں۔ ہم نے لوگوں کے جذبات کے آگے بند باندھا ہوا ہے، لوگوں کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے، اس کو ہلکا نہ لیں۔ فساد کے ذریعے تبدیلی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سندھ کے دورے پر بلاول بھٹو کے ساتھ سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ سکھر کا فضائی جائزہ، کیمپس میں مقیم خواتین اور بچوں سے بات چیت میں مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی۔ قمر شہداد کوٹ کا دورہ، کہا یہ سیاست کا نہیں خدمت کا وقت ہے، چاہتے ہیں سب مل کر کام کریں، کوئی سیاست نہ کرے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی رقم 28 ارب سے بڑھا کر 70 ارب کر دی۔ امدادی کاموں میں افواج پاکستان بھرپور حصہ لے رہی ہیں، مزید 7 لاکھ خیموں کا آرڈر دیا ہے۔ دادو میں MNB ڈرین میں کالی موری کے مقام پر شگاف پڑ گیا۔ شگاف پڑنے سے گاؤں خانپور جنیجو میں شدید خوف و ہراس، شہریوں کی پیدل بچوں اور مویشیوں سمیت نقل مکانی۔ انتظامیہ غائب، مکینوں نے اپنی مددات کے تحت شگاف پور کر لیا۔ سہوڑ بند پر پانی کا شدید دباؤ، منچھر جھیل میں پانی کی سطح مزید بلند ہو گئی۔ پانی پوبک بند سے اوور فلو، دانستر کے گیٹ پر کمزور ہو گئے۔ آبی ریلے سے مزید یونین کونسل اور سینکڑوں دیہات متاثر ہونے کا خدشہ۔ انڈس ہائی وے لاڑکانہ شہباز ایئرپورٹ پر پانی کی زد میں آئیں گے۔ باغ یوسف پر لگائے گئے کٹ سے یونین کونسل بوبک اور چنا زیر آب، کئی دیہات ڈوب گئے۔ کراچی کا نوجوان سہیل بلوچ اپنا کاروبار بند کر کے لوگوں کی مدد کو پہنچ گیا۔ مٹیاری میں نوجوان نے شدید مشینوں سے بارش کا پانی نکلوایا اور پھنسے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ ٹرینوں کا پہیہ بھی تاحال جام، نواب شاہ سے روہڑی تک ٹرینیں ٹریک زیر آب۔ ٹرین آپریشن مزید 10 دن کے لیے معطل کرنے کا فیصلہ۔ آرمی چیف کی ہدایت پر سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاک فوج کے جوان ہر محاذ پر سرگرم۔ پاک فوج نے کشمور میں راشن اور ٹینٹ تقسیم کیے۔ متاثرین کو برتن، کپڑے، جوتے اور معذور افراد کو ویل چیئرز دی گئیں۔ متاثرین کے پاک فوج زندہ باد کے نعرے۔ نواب شاہ میں پاک فوج نے نیشنل ہائی وے کے ساتھ ٹینٹ سٹی قائم کر دیا۔ متاثرین کی دیکھ بھال جاری۔ ٹھٹھا میں میڈیکل کیمپس قائم۔ ٹینٹ سٹی میں کھانا، پانی اور دیگر اشیاء فراہم کی جا رہی ہیں۔ پاک فوج نے دادو میں پانی میں پھنسے لوگوں کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ ڈی آئی خان میں پاک فوج کا آبی ریلے سے متاثرہ پل پر ریلیف آپریشن۔ اسی
دن جب ایک نیا شو کاز نوٹس منگوانے اور 28/8/2022 میں شروع کر دیا آئیڈینٹیکل پوائنٹس پہ. اس کو ہم نے ایک نئے اصول میں چیلنج کیا. آج اس کی سنوائی ہوئی, سننے کے بعد اس آرڈر کو سسپینڈ کر دیا اور پرسوں کے لیے نوٹس کر دیا. ایئر وائی نیوز کے خلاف پیمرا کے دوسرے شو کاز پر بھی عمل درآمد. معطل سندھ ہائی کورٹ نے پیمرا سے جواب مانگ لیا. بیرسٹر عابد زبیری بولے کہ ایئر وائی نیوز کو پہلا شو کاز نوٹس 8 اگست کو جاری کیا گیا. اس دوران نشریات کو بند رکھا گیا. عدالتی فیصلے کی روشنی میں ایئر وائی نیوز نے پیمرا کے شو کاز کا جواب دے دیا. تاہم اسی روز دوبارہ شو کاز نوٹس جاری کر دیا گیا. بیرسٹر ایاز میمن کہتے ہیں کہ عدالت کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے پر چیئرمین پیمرا کے خلاف توہین عدالت کا شو کاز جاری ہوا. 7 ستمبر کو چیئرمین پیمرا کو ذاتی طور پر توہین عدالت کے معاملے پر پیش ہونا ہے. پی پی اور نون لیگ پارٹی فنڈز کی جلد تحقیقات کی درخواست سماعت کے لیے مقرر. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ آج فاروق حبیب کی درخواست پر سماعت کریں گے. درخواست میں الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا ہے. موقف اختیار کیا گیا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے محض 3 سال کے فنڈز کی اسکروٹنی کی جا رہی ہے. استدعا کی گئی کہ 5 سال کی پارٹی فنڈز کی اسکروٹنی کا حکم دیا جائے. عدالت پی پی اور نون لیگ پارٹی فنڈز اسکروٹنی 2 ہفتے میں مکمل کرنے کا بھی حکم دے. ایڈیشنل سیشن جج کو دھمکی دینے پر دہشت گردی کا مقدمہ. عمران خان کی دہشت گردی کا مقدمہ خارج کرنے کی درخواست پر آج سماعت کے لیے مقرر. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کیس کی سماعت کرے گا. عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر رکھا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کو صحافیوں کو ہراساں اور گرفتار کرنے سے روک دیا. سیکرٹری اطلاعات کو 30 ستمبر تک رپورٹ جمع کروانے کا حکم. ریمارکس دیے صحافیوں کے لیے ہر وقت ماحول کیوں ہے. چند سال سے لگتا ہے کہ سب سے کرے گی. کوئی غلط بات کرے تو آپ پکڑیں, مگر پورا چینل بند کرنا درست نہیں. یہ اچھا ہے کہ چینل بحال ہو گیا. صحافیوں کو بھی خود احتسابی کی ضرورت ہے. صحافی اکٹھے ہوتے اور ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑایا ہوتا تو آج یہ نہ ہوتا. یہ کبھی ہوا ہے کہ کسی صحافی کو گولی ماری جائے اور انکوائری بھی نہ ہو سکے. UN سے خط آنا باعث شرمندگی تھا. یقینی بنائیں آزادی اظہار پر کوئی پابندی نہیں ہوگی. حکومتیں آزادی اظہار سے کیوں گھبراتی ہیں؟ اس سے تو احتساب ہوتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک بڑا اچھا اقدام اٹھایا ہے. فضا قائم ہوئی ہے صحافتی سرگرمیوں کے اوپر جو ہے ایک خوف و ہراس کی. اس کو دور کرنے کے لیے آپ مزید بھی ان کے ساتھ مشاورت لائزون جاری رکھیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے اچھا قدم اٹھایا ہے. امید ہے اس اقدام سے صحافی آزادی کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیں گے. ماہر قانون شاہ خاور کہتے ہیں کہ عدالت نے سیکرٹری اطلاعات کو کہا ہے کہ یقینی بنائیں صحافیوں کی شکایات نہ آئیں. وفاق پورا اعتماد ہے کہ وہ اقدامات کریں گے. صدر PFUJ افضل بٹ بولے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ صحافیوں پر مقدمے بنیں گے تو معاشرے میں کیا بچے گا. عدالت نے سیکرٹری اطلاعات کو مل بیٹھ کر معاملات طے کرنے کی ہدایت کی. سیکرٹری فائنانس PFUJ لالا اسد پٹھان نے بھی اقدام کو خوشائن قرار دیا. نواز شریف کی حکومت عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی. معیشت تباہ ہے, کوئی ان کو پیسے دینے کے لیے تیار نہیں. نواز شریف کا حکومت کا حصہ نہ بننا درست تھا. شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو. وزراء کی تعداد کو چیلنج کرنے کا اعلان. کہا حکومت کا الٹرا ساؤنڈ ہو چکا, رپورٹ بھی ہر گھر پہنچ چکی. اینٹی کرپشن نے شیخ رشید کے خلاف جاری انکوائری بند کر دی. تفتیشی افسر کی جانب سے جواب جمع کروانے پر لاہور ہائی کورٹ نے شیخ رشید کی درخواست نمٹا دی. شہباز لز ٹرس برطانیہ کی نئی وزیر اعظم نامزد 81,326 ووٹ لے کر رشی سنیک کو شکست دے دی. لز ٹرس نے بورس جانسن دور حکومت میں سیکرٹری خارجہ کے فرائض نبھائے. لز ٹرس برطانیہ کی تیسری خاتون وزیر اعظم ہیں. برطانوی وزیر داخلہ پریتی پاٹل مستعفی ہو گئیں.
इस्तीफा वज़ीर आज़म को पेश कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लिज़ ट्रस को मुबारकबाद, साथ काम करने का आज़म। PDM पंजाब में इन हाउस तब्दीली के लिए मुतहर्रिक। चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ारत आला से हटाने का फैसला। ज़राए के मुताबिक हमजा शहबाज ने लंदन के दौरे में साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। परवेज़ इलाही की हुकूमत गिराने के लिए आसिफ अली जरदारी भी पस पर्दा मुतहर्रिक, चौधरी शुजात हुसैन भी हामिल। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब फयाजुल हसन चौहान का रद्द-ए-अमल, कहते हैं PDM अवामी खिदमत के बजाय साजिशों में मसरूफ़ है। ठगों के टोले की साजिशों का जवाब कारकर्दगी से देंगे। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही से कनाडा की हाई कमिश्नर वेंडी गिलमोर की मुलाकात। सैलाब से जानी और माली नुकसान पर इज़हार अफसोस। वज़ीर आला पंजाब ने बताया कि मुतासरीन की बहाली के लिए जामे हिकमत अमली पर काम कर रहे हैं। आर्मी बरादरी की सैलाब ज़दगान की मदद खुश आइंद है। कैनेडियन हाई कमिश्नर ने कहा कि कनाडा पंजाब के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने के ख़्वाहां है। शहबाज गिल की दरख्वास्त ज़मानत पर फरीक़ैन को नोटिस जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। वकील के मुताबिक अडियाला जेल और पिम्स के मेडिकल बोर्ड के मुताबिक शहबाज गिल पर तशद्दुद के शवाहिद मिले हैं। केस के हतमी फैसले तक ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी मंजूर की जाए। कराची में स्ट्रीट क्राइम थम न सके। गुलिस्तान जौहर डकैती की वारदात, डाकुओं ने दुकान में मौजूद शहरियों को लूट लिया। कोरंगी नंबर 5 में सुपर स्टोर पर 5 मुसल्लह अफराद की वारदात, 11 लाख लूट कर फरार हो गए। शहर में डाकुओं से पुलिस अफसरान भी महफूज न रहे। पंजाब चौरंगी के करीब डाकू चौकी इंचार्ज ASI राशिद अली से ज़ाती पिस्टल 9mm छीन कर फरार हो गए। सऊदी सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी का सैलाब ज़दगान को रकम अतिया करने वाले 4 साला बच्चे से मुलाकात। वालिदैन समेत उम्रे पर भेजने का वादा। पेशावर के कमसन अहमद मुस्तफ़ा की जज्बा इसार की वीडियो वायरल होने पर इस्लामाबाद में सऊदी अरब के सफारत खाने ने मेहमान बनाया। अहमद मुस्तफ़ा ने उम्रे के लिए अपने जमा करदा पैसे सैलाब ज़दगान के लिए चंदे में दे दिए थे। कौमी टीम के विकेट कीपर बैटर मोहम्मद रिजवान की टांग में शदीद खिंचाव। भारत के खिलाफ कामयाबी के बाद स्टेडियम से अस्पताल गए, MRI कराया, रिपोर्ट आज मौसूल होगी। साइड स्ट्रेन इंजरी का शिकार फास्ट बॉलर शाहनवाज रानी की फिटनेस में बेहतरी। इवेंट में कौमी टीम अपना अगला मैच बुध को अफगानिस्तान से खेलेगी। दुबई में एशियन क्रिकेट पर हुक्मरानी की जंग जारी। इवेंट में आज भारत से शिकस्त भारत को इवेंट से बाहर कर देगी। फाइनल रहने के लिए हर मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे शुरू होगा। और मोटरसाइकिल है या तैयारा, सवार हो गए 11। चनियोट में एक ही खानदान के 11 अफराद की मोटरसाइकिल पर सफर की वीडियो वायरल। मियाँ बीवी बच्चों समेत 11 अफराद मोटरसाइकिल पर सवार हैं। वीडियो वायरल होने पर इंतजामिया इनकी तलाश में निकल पड़ी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।